अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी जुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। कल इस्लामी तारीख में जिक्र था कि मदीने के हिफाजत के लिए सलमान फारसी की राय पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असहाबों को खंदक खोलने की तजवीज़ पेश की थी। जब वो तजवीज़ पेश की तो सबने खंदक खोदना शुरू कर दिया। खंदक आज है इस्लामी तारीख में खंदक खोदने में सहाबा की कुर्बानी। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने सख्त सर्दी, बेसरो सामानी और फाका कशी के बावजूद पूरी हिम्मत व इस्तकामत के साथ खंदक खोदने का काम अंजाम दिया। हजरत अबू तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु ने भूख की शिद्दत से अपना पेट खोल कर दिखाया, जिस पर एक पत्थर बंधा हुआ था। ये देखकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पेट से कपड़ा हटाया तो सहाबा ने देखा इस पर 2 पत्थर बंधे हुए थे। एक दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह सवेरे सख्त सर्दी और भूख प्यास की हालत में सहाबा को खंदक खोदते देखकर ये दुआ दी, अल्लाहुम्मा ऐशा इल्ला ऐशुल आखिरा वग़फ़िर लन्सारा वल मुहाजिरा। अल्लाह, असल जिंदगी तो आखिरत की जिंदगी है, तो अंसार और महाजरीन की मग़फ़िरत फरमा। ये सुनकर सहाबा जोश मोहब्बत में कहने लगे, नहानुल्लज़ीना या नहानुल्लज़ीना बगू मुहम्मदन अलल जिहादी ना यकीनन अबदन। हमने मरते दम तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर जिहाद की बैत की। जब सहाबा कराम को दौरान खंदक कोई रुकावट पेश आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी में अपना लुआब डालकर अल्लाह से दुआ फरमाते और पानी छिड़क देते तो वह चट्टान रेत के तोदे की तरह नरम हो जाती। गर्ज दुश्मन के आने से पहले अहले मदीना ने अपनी हिफाजत का इंतजाम मुकम्मल कर लिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा, बकरियों के थनों में दूध भराना। हजरत अबू क़रसाफ़ा फरमाते हैं कि मेरे वालिद का इंतकाल हो चुका था, मैं अपनी वालदा और खाला की परवरिश में था। मैं जब बकरियां चराने जाता था तो मेरी खाला मुझसे कहती थी कि मोहम्मद के पास कभी मत जाना, वो तुझे गुमराह कर देंगे। लेकिन फिर भी मैं बकरियां लेकर घर से निकलता और बकरियों को चरने के लिए छोड़ देता और मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में चला जाता और इनकी बातें सुनता। जब मैं शाम को बकरियां लेकर वापस घर जाता तो मेरी खाला कहती कि बकरियों के थन क्यों खुश्क हैं। तो मैं कहता पता नहीं। दूसरे दिन भी यही कहता। तीसरे दिन भी मैं मामूल के मुताबिक बकरियों को छोड़कर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में गया और इस्लाम कबूल कर लिया। और साथ साथ मैंने अपनी खाला का और मेरी बकरियों का मामला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बकरियां ले आओ। मैं लेकर आया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब बकरियों के पेट और थनों पर अपना मुबारक हाथ फेरा और बरकत की दुआ फरमाई तो सारी बकरियां मोटी हो गईं और थनों में दूध भराया। जब शाम को मैं बकरियां लेकर घर आया तो खाला ने फरमाया, क्या बात है? तो मैंने कहा, रोजाना जहां चराता था आज भी वहीं चराई हैं। लेकिन मैं अपना वाकया बयान करता हूँ। चुनाचे जब मैंने वालदा और खाला के सामने सारा वाकया बयान किया तो वो खुद कहने लगी, हमें भी मोहम्मद के पास ले चलो। मैं इनको मोहम्मद के पास ले गया तो दोनों ने इस्लाम कबूल कर लिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत की। एक फर्ज के बारे में, अमानत का वापस करना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह ताला तुमको हुक्म देता है कि जिनकी अमानतें हैं इनको लौटा दो। सूरह निसा 58। फायदा अगर किसी ने किसी शख्स के पास कोई चीज अमानत के तौर पर रखी हो तो मुतालबे के वक्त इसका अदा करना जरूरी है। एक सुन्नत के बारे में, नेक औलाद के लिए दुआ। नेक और साला औलाद के लिए इस दुआ का एहतमाम करना चाहिए, रब्बी हबली मिनस सालिहीन।
ترجمہ: اے میرے رب مجھے نیک اولاد عطا فرما۔ ربی حبلی من الصالحین، ربی حبلی من الصالحین، اے اللہ میرے رب مجھے نیک اولاد عطا فرما۔ سورہ صافات 100 آیت۔ ایک اہم عمل کی فضیلت۔ باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، باپ کے ساتھ حسن سلوک کا اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ اس کے چلے جانے کے بعد اس کے ساتھ تعلقات رکھنے والوں کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ مسلم 6515۔ ایک گناہ کے بارے میں۔ کفر کرنے والوں کا ناکام ہونا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بے شک جو لوگ کافر ہو گئے اور انہوں نے اوروں کو بھی اللہ کے راستے سے روکا اور ہدایت ظاہر ہونے کے بعد اللہ کے رسول کی مخالفت کی، تو یہ لوگ اللہ کے دین کو ذرا بھی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کے تمام اعمال کو برباد کر دے گا۔ سورہ محمد 32۔ دنیا کے بارے میں۔ صرف دنیا کی نعمتیں مانگنا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو شخص اپنے اعمال کے بدلے میں صرف دنیا کے انعام کی خواہش رکھتا ہے تو یہ اس کی نادانی ہے۔ اسے معلوم نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں دنیا اور آخرت دونوں کا انعام موجود ہے، لہٰذا اللہ سے دنیا اور آخرت دونوں کی نعمتیں مانگو۔ اللہ تمہاری دعاؤں کو سنتا اور تمہاری نیتوں کو دیکھتا ہے۔ سورہ نساء 134۔ آخرت کے بارے میں۔ ایک ساتھ جنت میں جانے والے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے 70,000 یا 7 لاکھ افراد ایک ساتھ جنت میں داخل ہوں گے۔ ان کے چہرے 14ویں چاند کی طرح ہوں گے، چمک رہے ہوں گے۔ بخاری 3247۔ طب نبوی سے علاج۔ مسواک کے فائدے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسواک ضرور کیا کرو، کیونکہ اس سے اللہ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے اور آنکھ کی روشنی تیز ہوتی ہے۔ عبرانی 7709۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا تم اس کو دیکھ رہے ہو۔ تم اپنے آپ کو مردوں میں شمار کرو، پھر ایک ایک پتھر اور درخت کے پاس اللہ کو یاد کرو، اور جب تم کوئی برا کام کر بیٹھو تو اس کے ساتھ ہی اچھا کام کر لیا کرو۔ پوشیدہ گناہ کے بدلے پوشیدہ نیکی اور کھلم کھلا گناہ کے بدلے کھلم کھلا نیکی کر لیا کرو۔ تبرانی کبیر 16787۔ یہ آج کا ذکر تھا اسلامی تاریخ میں۔ اب یہ دعا سن لیجئے، ہر قسم کا درد، کہیں بھی درد ہو تو تیل پر دم کر کے اس کی مالش کر لیں، یا ویسے ہی ہاتھوں میں پھونک کر اس پہ ہاتھ رکھ کر جہاں پر درد ہے وہاں پڑھ لیں، جتنے بھی چاہیں اتنا بار پڑھ لیں۔ اس کا یہ ہے، وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلَ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا۔ ایک بار اور سن لیں، وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلَ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا۔ صاحب انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی اگلے ذکر کے لیے۔ اللہ حافظ۔